सागाह है। इस वक्त तमाम रास्ते और तमाम काफ़िले रावलपिंडी की तरफ हैं और इंशाअल्लाह ताला कल लाखों लोग जो हैं वो रावलपिंडी में इमरान खान के खिताब के लिए जमा होंगे। इमरान खान ये जो जदोजहद है इमरान खान की ज़ाती मसला नहीं है। आज भी जो पाकिस्तान के हुकूमत है उसने उन्हें कन्वे किया है कि उनकी ज़िंदगी को ख़तरात लाहक हैं। इससे पहले भी उनको ये बताया गया कि उनकी ज़िंदगी को ख़तरात लाहक हैं, लेकिन जिस तरीके से इमरान खान ने तमाम ख़तरात को पसे पुश डालकर ये चैलेंज लिया है और वो रावलपिंडी पहुंच रहे हैं, उसका मतलब है, उसका मकसद है, और मकसद ये है कि अगर इमरान खान ये जदोजहद छोड़ के घर बैठ जाएंगे तो पाकिस्तान की आवाम एक शिकस्त होगी। पाकिस्तान की आवाम जो है वो अपने सियासी हकूक़ से महरूम हो जाएगी और इसीलिए इमरान खान पाकिस्तान के हकूक़ के लिए बाहर निकले हुए हैं और इंशाअल्लाह पूरा पाकिस्तान इस जंग में उनके साथ है, इस लड़ाई में उनके साथ है। इन माफियाज़ को शिकस्त देना जो बिल्कुल इंशाअल्लाह अब अपने इख्तितामी मराहिल में है, ये लड़ाई आखिरी मरहले में है, इनको शिकस्त देना पाकिस्तान के अवाम की मुस्तकबिल के लिए ज़रूरी है, पाकिस्तान के बच्चों के मुस्तकबिल के लिए ज़रूरी है और इंशाअल्लाह ये जो हकीकी आज़ादी की ये जो जंग अपने मंतकी इंजाम को पहुँचेगी। कल इमरान खान रावलपिंडी पहुँचेंगे और उसके बाद अगला लाएअमल जो है उसकी अनाउंसमेंट इंशाअल्लाह रावलपिंडी में लाखों लोगों के सामने दी जाएगी। हम अपने मुतालबे में बड़े वाज़ेह हैं। हम पाकिस्तान के आवाम का हक़ चाहते हैं और हक़ ये है कि उन्हें यह हक़ मिले कि वो अगली हुकूमत मुंतखब कर सकें, अपनी हुकूमत मुंतखब कर सकें और ये सिर्फ़ इलेक्शनों के नतीजे में ही मुमकिन है। अब आपने देख लिया है जो गैलप का आखिरी सर्वे भी आया है, 63% पाकिस्तान के लोग अब चाहते हैं कि मुल्क में इलेक्शंस होने चाहिए। मैं पाकिस्तान की अदालतें, पाकिस्तान के इदारे और पाकिस्तान की सियासी जमातें अवाम के फ़ैसले के सामने सर तस्लीम खम करें, मुल्क में नए इंतखाबात कराए जाएं ताकि अवाम अगली हुकूमत चुन सकें। ये वो वाहिद तरीका है जिससे पाकिस्तान में इस्तेहकाम वापस आ सकता है। बाकी जो मामलात हैं वो चलते रहेंगे। जो कंडक्ट है इदारों का वो भी अवाम देख रही है, जो कंडक्ट है अदालतों का वो भी अवाम देख रही है और जो सियासी जमातों का कंडक्ट है वो भी अवाम देख रही है और अवाम अपने फ़ैसले ख़ुद करेंगे। लिहाजा तमाम पाकिस्तान के में जो इशराफिया है वो अपनी ज़िद छोड़े, अवाम के फ़ैसलों के सामने सर तस्लीम खम करें और पाकिस्तान में नए इंतखाबात का ऐलान किया जाए। और राना सनाउल्लाह और इन जैसे दूसरे जो मैं देख रहा हूँ कि कुछ तो मरियम औरंगज़ेब और शहरी रहमान टाइप लोगों को आगे कर देते हैं। ये ज़िंदगी में ख़ुद कभी काउंसलर भी नहीं लड़ सकती। इनकी मौज लगी हुई है कि ये मखसूस नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन लड़ के आ जाती हैं और हमें भाषण देती हैं। आप वो काम करें जो आपको आता है। आप किसी मेकअप पार्लर में काम कर लें, आप कोई और इस तरह के जाके ठट्ठे ठुट्ठे लगाया करें, हमें लेक्चर ना दें। ये जो सियासत है ये आपका काम नहीं है। ये जो एक अनइलेक्टेड लॉट गंद उछालने के लिए आप आगे कर देते हैं, इसको पीछे रखें और इनको पहले थोड़ी तमीज़ सिखाएं बात करने की और उसके बाद ये पाकिस्तान की ना इनको सियासत की समझ है ना इनको तारीख़ की समझ है। और राना सनाउल्लाह को मैं कहना चाहता हूँ कि रोज़ टीवी पे आके सिर्फ ये कहना कि फ़लाने को भी ख़तरा है, फ़लाने को भी ख़तरा है, तो आप यहाँ क्या चूरन बेचने के लिए बैठे हुए हैं? आप पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं, पाकिस्तान के हर शहरी की हिफाजत आपकी ज़िम्मेदारी है और इमरान खान की हिफाजत तो और ज़्यादा ज़रूरी है। वो पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं। अगर आपने सिर्फ जो है वो ख़बरें सुनाने के लिए ही अगर आपको बिठाना होता हमने, तो हम आपके बजाय रेडियो सुन लिया करें। वज़ीर दाखिला का ये काम नहीं है कि आप रोज़ आके बताएं कि फ़लाने की भी जान ख़तरे में है, फ़लाना भी ख़तरे में है। तो अगर आप इतने ही नाकाम हैं तो आप अपना इस्तीफ़ा दें और कोई और काम करें। जाके आप जाके फैसलाबाद में जो है वो अपनी ऊन की दुकान खोलें, वो काम करें जो आपको आते हैं। ये हुकूमत ने जिस तरह से मुल्क का बेड़ा गर्क किया है, पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क किया है, पाकिस्तान की समाजियात का बेड़ा गर्क किया है, पाकिस्तान की सियासत का बेड़ा गर्क किया है,
اور ہمیں آپ آ کے بتا رہے ہیں کہ جی ہم سے یہ بھی نہیں ہوتا اور وہ بھی نہیں ہوتا. اگر آپ سے نہیں ہوتا تو آپ اپنے گھر بیٹھے چل کے. اور نواز شریف اور فیملی اٹلی کی سیاحت پہ نکلی ہوئی ہے, کبھی یورپ کی سیاحت پہ نکلی ہوئی ہے. ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے, اگر یہ اپنے پیسوں سے کرتے تو ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن ان کے ہر چیز جو ہے ان کی وہ پاکستان کے عوام بیئر کر رہے ہیں. ہر ان کی جو سیر ہے وہ پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ دے رہے ہیں. یہ سارے لوگ اس وقت پاکستان کے عوام کے پیسوں کے اوپر عیاشی پہ نکلے ہوئے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے نواز شریف اور اب مریم نواز اور یہ جو ساری فیملی وہاں پہ اکٹھی ہو کے پاکستان کے لوگوں کا مذاق اڑا رہی ہے, پاکستان کے عوام یا غربت کی چکی میں پس رہے ہیں, اور یہ پاکستان کے پیسوں سے کبھی ایک اسٹیٹ خرید رہے ہیں, کبھی دوسری اسٹیٹ خرید رہے ہیں. اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ روزانہ پورا جہاز بھرتے ہیں, کبھی ایک ملک کبھی دوسرے ملک. یہ تو ہم وہ ایک کہانی تھی اراؤنڈ دا ورلڈ ان 80 days, یہ تو میرا خیال ہے انہوں نے 40-50 دنوں میں پوری دنیا پھرنے کا انہوں نے اور ان کی کابینہ نے فیصلہ کر لیا ہوا ہے. سو ان کا سوائے اس کے ایک اس وقت پاکستان کے اوپر جو لوگ مسلط ہیں یہ غیر سنجیدہ طبقہ ہے. ان کو کبھی آپ نے پاکستان کی انڈسٹری کے بارے میں ان سے بات کرتے ہوئے نہیں سنی, کبھی آپ نے ان سے پاکستان کے جو پاکستان کی پالیسی کے بارے میں آپ نے کبھی ان سے کوئی بات نہیں سنی, سوائے اس کے کہ عمران خان کے اوپر ان سے جو دنیا جہان کی بکواس کرا لو. اس کے علاوہ کوئی ان کے پاس اور کبھی کوئی بات جو ہے وہ نہیں آئی ہے. بہرحال انشاءاللہ تعالیٰ ان کا جو تیا پانچہ ہے وہ الیکشنوں میں ہونا ہے. الیکشن آپ کو کرانے پڑنے ہیں, آپ آرام سے کروا لیں یا آپ کو جو ہے وہ زبردستی کرانے پڑیں گے. آپ کے پاس آپشن نہیں ہے, الیکشن کے لیے آپ کو جانا پڑے گا, اور یہ آپشن کسی کے پاس بھی نہیں ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کی طرف خود چلے جائیں تو اچھا ہے. اچھا فواز صاحب, اسٹیبلشمنٹ کہہ چکی ہے کہ وہ غیر سیاسی ہو چکے ہیں. آج رانا ثناء اللہ نے بھی کہا کہ الٹیمیٹلی مذاکرات ہیں, تو مذاکرات کے لیے آپ کو بیٹھنا پڑے گا, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا وہ غیر سیاسی ہے, تو پھر بھی آپ کو آنا انہی کے ساتھ پڑے گا, پی ڈی ایم کے ساتھ. تو کیوں آج دعوت بھی دی گئی کہ آئیں نواز شریف سے بیٹھیں, پی ڈی ایم کی قیادت سے بیٹھیں, تو کس سے بیعت کریں گے آپ؟ رانا ثناء اللہ شاید اپنی لیڈرشپ سے ان ٹچ نہیں ہے. اگر وہ ان ٹچ ہوتے تو وہ انہیں بتاتے کہ انہوں نے مذاکرات کی جو ایفرٹ کی تھی, ہم نے اس کا جواب کیا دیا تھا. ہم نے یہ کہا ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں اگر حکومت ارلی الیکشنز کے اوپر اعلان کرنے کو تیار ہے. باقی سارا فریم ورک جو ہے وہ مذاکرات کے ذریعے بیٹھ کے ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ہم الیکشن کرانے کو تیار ہی نہیں ہیں تو مجھے آپ بتائیے کہ آپ نے مذاکرات پھر کیا کرنے ہیں؟ سو اگر حکومت الیکشن کرانے کا اعلان کرتی ہے تو پھر جو ہے وہ ہم بیٹھنے کو تیار ہیں, بات بھی کرنے کو تیار ہیں. اور بالکل آپ کی بات صحیح ہے, بات چیت کے بغیر تو معاملات آگے نہیں جا سکتے. ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں, لیکن اس کے لیے یہ بنیادی شرط ہے کہ حکومت اعلان کرے کہ وہ جلد انتخابات کے لیے تیار ہے. جی کتنے پرسنٹ چانسز ہے کہ کل خان صاحب تقریر کے بعد اس خیمہ بستی کے اندر بیٹھ جائیں گے اپنے کسی نہ کسی ایک بڑے مطالبے کے ساتھ؟ انشاءاللہ دیکھتے ہیں, یہی تو سسپینس ہے. دھرنے میں چینج ہو جائے گا جس جلسہ کچھ دیکھیں ابھی کل انشاءاللہ تعالیٰ اس کو آگے بڑھائیں گے بات کو. کل بات آگے ہی بڑھے گی, اب یہاں سے پیچھے تو نہیں آنی, بات تو یہاں سے آگے ہی بڑھنی. خواجہ صاحب یہ بتائیے گا, خواجہ اعظم صاحب نے کل رات کو یہ کہا ہے کہ الیکشن کا مطالبہ ضرور آیا ہے ہمارے پاس, لیکن یہ ایک فیس سیونگ کے طور پہ مطالبہ سامنے آیا ہے. کیا یہ ایک فیس سیونگ ہے یہ مطالبہ؟ دیکھیں بات یہ ہے, خواجہ آصف صاحب تو جو مرضی کر لیں ان کا فیس تو سیو نہیں ہو سکتا. خواجہ صاحب تو جتنی بے شرمی کے انتہا پہ ہیں, ان کو کیا فیس سیونگ ہو سکتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ الیکشن جو ہے وہ اگر ہوگا تو نون لیگ کو اسی لیے تو اپنا چہرہ چھپانا مشکل ہوا ہے کہ وہ لوگوں کے سامنے کی شکل میں جائیں. خواجہ آصف صاحب سے میں کہتا ہوں وہ لاہور کی لکشمی چوک میں بیٹھ کے کھانا کھا کے دکھا دے ذرا, اگر نہ ان کو گندے اڈے پڑے تو مجھے کہیے گا. یہ پتہ نہیں کس خوابوں میں رہ رہے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے, سوائے ایک دو اپنے اینکر بٹھائے ہوئے ہیں, وہ اپنی مرضی کے سوال پوچھ کے جواب پوچھ کے اٹھ کے چلے جاتے ہیں. ان کو کہیں ذرا آئے نا لوگوں کے سامنے ذرا کھڑے ہوں, اسے کرے ذرا لاہور میں پتہ چلے ان کو کہ ابھی شاید خاقان عباسی نے جہلم میں جلسہ کیا ہے نا, لگ پتہ گیا 100 بندہ سامنے نہیں آیا, 500 بندہ نہیں آیا, اور وہ بھی خاقان عباسی صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے ارد گرد پورے لوگ رکھے ہوئے تھے کہ انڈے نہ مار دے. اس لیے ان کو یہ ان کی چھوڑ دیں ان کی باتیں, ان کو یہ تو صرف اس وقت قبروں کے شعر ہیں, قبروں سے نکل کے دیکھیں کہ کیا حالات ہیں. تھینک یو.
जाली केस है ना, ये हम पे उस वक्त बनाए गए थे जब हुकूमत यही थी, इन्हीं लोगों की हुकूमत थी ना। और ये जाली केस, इनको मैं नहीं कह रहा इस केस को जाली केस, इनको पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में एक ऐसा शिकायत कुंदा नहीं मिला, एक ऐसा कंप्लेनेंट नहीं मिला जिसने ये कहा हो कि हमारे साथ फ्रॉड हुआ है। तो ये खुद ही बन गए कंप्लेनेंट और ये खुद ही इन्होंने खुद ही इन्वेस्टिगेशन की, उसकी खुद ही तफ्तीश भी की, यानी कि कंप्लेनेंट भी है, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर भी है। और इन द एंड इन्होंने फिर उसके बावजूद ये कोर्ट में जमा कराया कि जी ये केस जाली केस था, जो कुछ एग्जैक्ट कर रहा था सब लीगल। ये मेरी बात नहीं है, ये इनके इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की बात। आज फिर उन्हीं की हुकूमत है और अब तो हमने नारा नहीं लगाया, अब तो हम हकीकी सहाफत कर रहे हैं। आप ये समझें, ये जो हक है ना, हक पे खड़े रहना और हक को बोलना, ये दूर से लगता है तन्हा हो गए लोग। आप खान साहब को देखें, तन्हा दिखाई देने, सारी जमातें मिलकर उनके खिलाफ हैं, लेकिन आज भी पाकिस्तान की आवाम उस हक की आवाज़ के पीछे जो है 80% से ज़्यादा आवाम उनके साथ है। एग्जैक्टली इसी तरीके से बोल की कहानी है।